स्मोक की बिगड़ती सूरत हाल पर लाहौर और मुल्तान में हेल्थ इमरजेंसी नाफिज, पैरामेडिकल स्टाफ की छुट्टियां बंद, ओपीडीज रात 8 बजे तक खुली रहेंगी। Surging air pollution in recent days has sparked a public health emergency in the country's most populated province. The capital of Punjab, Lahore, was already the most polluted city in the world. अस्सलाम वालेकुम। काफ़ी अरसे के बाद आपके पास हाज़िर हो रहा हूँ। वजह लाहौर है। लाहौर की हालत देखी नहीं जाती। लाहौर का नोहा लिखना पड़ता है। किसी वक्त में कहा था कि चाय ठंडी नहीं हुई अब तक, आओ लाहौर याद करते हैं। तो आज स्मोक, धुंध और पोल्यूशन में लिपटा हुआ लाहौर दोबारा से याद करने को दिल चाहता है। किसी पाकिस्तानी ने रेडक्लिफ से कहा था कि आपने पाकिस्तान के साथ बड़ी ज़्यादती की है तकसीम करते हुए। तो रेडक्लिफ ने कहा था कि पाकिस्तान को लाहौर दे दिया है और क्या देता। और ये बात वाकई दुरुस्त भी थी कि लाहौर वाहिद शहर था जो इस पूरे पाकिस्तान में मौजूद था, वरना फैसलाबाद एक छोटी सी इंडस्ट्री हुआ करती थी। उस वक्त में उसे लाइलपुर कहा जाता था। कराची फ़कत एक बंदरगाह थी और पेशावर ज़्यादा से ज़्यादा एक कस्बा। उन्हीं वक्तों में कि जब अभी लाहौर न पाकिस्तान में था न हिंदुस्तान में था, बल्कि मुत्तहिदा हिंदुस्तान में था और पहली जंग अजीम का दौर था। उस वक्त में जब यहाँ से एक प्लाटून जंग अजीम अव्वल में गई तो उस वक्त में उन्होंने सोचा कि सिख भी हैं, हिंदू भी हैं, मुस्लिम भी हैं, तो हमारी बटालियन का क्या नारा होना चाहिए। तो उन्होंने कहा था कि मौत मौत है, लाहौर लाहौर है। लाहौर तो आज भी लाहौर है, लेकिन इसकी हालत ज़ार देख कर दिल खून के आंसू रोता है। अरबाब इख्तियार अगर इसे बचा लें तो मेरी ज़ात पे कम से कम उनका बहुत बड़ा एहसान होगा। इस धुंध में लिपटे हुए शहर में जहाँ 1200 ppm इंडेक्स है, जबकि 50 से नीचे अगर हो तो किसी शहर को या कस्बे को ये कहा जाता है कि वो सेहत अफजा है। लोग कैसे सांस लेते हैं, ये एक बड़ा सवाल है। क्या करना चाहिए, ये उनके सोचने का काम है जिनको इसकी तनख्वाह मिलती है। लेकिन कुछ अरसा पहले ऐसा नहीं था। कुछ अरसे पहले का लाहौर कैसा था, आइए कुछ अदीबों की आंख से देखते हैं कि उन्होंने लाहौर को कैसा देखा। मेट्रो होटल के हवाले से अब्दुल्ला मलिक ने भी एक कॉलम लिखा। कल जब सूरज डूब चुका, रात की स्याही चारों तरफ फैल गई और साफ और कुशादा मार्ग रोड बिजली के कुमकुमों के रोशनी से चमकने लगी और उधर मेट्रो की बरकी बत्तियां रोशन हो गई। मेट्रो के पंखों की हवा बाग के फूलों और एंग्लो पाकिस्तानी लड़कियों के मुअत्तर लम्स में बसी हुई मनचलों की उदास तबीयतों को आसूदगी और फरहत बख्शने लगी कि इतने में बत्ती गुल हो गई। चारों तरफ अंधेरा छा गया। अंधेरे के साथ ही एक लम्हे के लिए बिल्कुल खामोशी छा गई। मगरिबी मौसीकी की धुनें थम गईं, नौजवानों के कहकहे खामोश हो गए
مسلم لیگ کے علمبرداروں کی آپس کی پراسرار اور رازدارانہ گفتگو کا سلسلہ ٹوٹ گیا اور ان لمحوں میں صرف پھولوں کی بھینی خوشبو، معطر لمس اور نازک انداموں کی سانسوں کی آواز محسوس ہو رہی تھی۔ یہ بھینی بھینی سی مست خوشبو، یہ ہلکی ہلکی سی دل نشیں لو، یہیں کہیں تیری زلف کے پاس کوئی پروانہ چل رہا ہے۔ یوں تھا میرا شہر جسے لاہور کہا جاتا تھا۔ اے حمید، جنہیں یہ سمجھا جاتا ہے، اور منٹو نے بالکل صحیح کہا تھا کہ وہ تو کھمبے کو دیکھ کر بھی رومانٹک ہو جاتا ہے، انہوں نے کیا لکھا آئیے دیکھتے ہیں۔ درخت نے اپنی شاخ کے پتے پر زمین کے نام محبت برا خط لکھا۔ پتجھڑ میں وہ پتا شاخ سے ٹوٹ کر زمین پر گرا اور ہوا اسے اپنے ساتھ اڑا لے گی۔ کیا مل کے بچھڑنے والے کبھی پھر ملیں گے؟ شاید کبھی ملیں، لیکن کسی دوسرے روپ میں، کسی ناآشنا شکل میں، کسی اندیکھے جنم۔ جب سموگ کی بہت زیادہ میرے پاس خبریں آنی شروع ہوئیں تو بطور پاکستانی میں نے پھر یہی سوچا کہ شاید پوری دنیا میں یہ ہوتا ہوگا، تو میں نے جرمنی سے کچھ تصویریں منگوائی۔ یہ ذرا تصویریں دیکھیے گا۔ جی جناب، آپ نے تصویریں دیکھی۔ میرا نظریہ یہ تھا کہ اگر یہاں پہ اتنا زیادہ اسموک ہے تو جنہوں نے، یعنی کہ ہم تو صرف اور صرف استعمال کرتے ہیں گاڑیاں، تو جنہوں نے گاڑیاں بنائی تھیں ان کا تو بہت ہی برا حال ہوتا ہوگا۔ لیکن یہ دیکھیے کہ کتنی پرسکون اور کتنی خوبصورت جگہیں انہوں نے رکھی۔ پاکستان اللہ پاک کی عنایت ہے، اس کا ہر شہر بہت خوبصورت ہے۔ ایک دفعہ اشفاق احمد صاحب لکھتے ہیں کہ وہ ریڈیو پاکستان میں تھے تو ایک جلالی شکل والے بزرگ ان کے پاس آئے، اور یہ 1970 سے 80 کے درمیان کا واقعہ ہے، اور انہوں نے کہا کہ باز آ جاؤ، باز آ جاؤ، پاکستان قدرت کا ایک معجزہ ہے، یہ انڈیا کا پیٹ چاک کر کے نکالا گیا ہے، اس کے ساتھ تم نے بہت برا کیا ہے، اگر اور برا کرو گے تو تمہارے لیے وہی عذاب بھیجا جائے گا جو کہ صالح علیہ السلام کی قوم کے لیے بھیجا گیا تھا۔ جی جناب، تو صورتحال یوں ہے کہ اب سانس لینا تک محال ہے، ہم سانس نہیں لے سکتے، اس سے بڑھ کے عذاب کیا ہوگا؟ ہم محفوظ ہو کر چل نہیں سکتے، ہم اپنی بہو بیٹیوں کو سڑکوں پر بھیجتے ہوئے یا کسی کام کے سلسلے میں بھیجتے ہوئے 100 دفعہ سوچتے ہیں۔ یہاں پر انصاف نہیں رہا، صحت نہیں رہی، تعلیم نہیں رہی، کہاں جا رہے ہیں ہم؟ سوچئے گا ضرور۔ امید ہے آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ بہت بہت شکریہ۔